इन्हां कोलों कोई गलती हो जाए ते इन्हां नूं माफी गलती हो जाए इन्हां नूं माफ कर दिया कर यार अमल कीदा है मेरे महबूब दी सुन्नत है अल्लाह दी कसम मेरे महबूब ने माफ करन दी भी अखीर फरमा दी है और मेरे कलमा पढ़न वाले मुसलमान वीरा जिदों मक्का फतह होया आमिना दे लाल अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने यारो इतने गुस्से दे अंदर आमिना दे लाल अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने फरमाया ओ जेड़ा मेरे चाचे अमीर हमजा दा कातल है ओनू भी कत्ल कर देवो जेड़ा मेरी बेटी नू शहीद करने वाला है ओनू भी कत्ल कर देवो मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम दा ऐलान है यारो रहम दिली वेख लो मेरे पैगंबर दी हौसला वेखो मेरे पैगंबर दा दरगुजरी वेखो मेरे पैगंबर दी किस अंदाज दे नाल मोहब्बत दा ऐलान फरमाया है आमिना दे लाल अलैहिस्सलातो वस्सलाम एक वक्त सी जदों हद मैदान अंदर 70 शहीद होए ने ते मेरे पैगंबर नूं इतना सदमा पहुंचिया है मेरे महबूब नूं इतना दुख पहुंचिया है आका फरमांदे ने अगर मेरे ते रब ने ऐसा वक्त ले आंदा मैं एक एक दे बदले 70 इन्हां काफरां दे मारांगा मैं एक एक दे बदले 70 मारांगा यारो कौन मेरे मुर्शद ने कौन मेरे महबूब ने मेरे नबी नूं पत्थर वजे ते मेरे पैगंबर इतना गुस्से अंदर ना आए मेरे नबी नूं गालियां दित्तियां गईयां मेरे महबूब इन्ने गुस्से अंदर नहीं आए मेरे नबी ते गंदियां जरियां फेंकियां गईयां मेरे नबी इतने गुस्से अंदर नहीं आए मेरे नबी नूं मक्के तो निकाल दिता गया है मेरे नबी इतना गुस्से अंदर नहीं आए अज यारां दियां जिदों हालत है वेखिए शहीद हो गए ने ते मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम फरमांदे ने अगर अल्लाह ने वक्त ले आंदा मैं एक दे बदले 70 इन्हां दे मारांगा यार अज वक्त आ गया है ते सतो की वालिया इर्दा गिरद तोहान वालिया कुरान और सुन्नत दे परवाने आ हुन मेरे नबी कोल इक़्तिदार भी है मेरे नबी कोल कुव्वत भी है मेरे नबी कोल ताकत भी है मेरे नबी कोल जमीयत भी है मेरे नबी दे नाल सहाबा भी ने केड़े सहाबा जेड़े अपनियां जाना कुर्बान करने वाले केड़े सहाबा जिन्हां आका दी खातर अपनियां बीवियां छड़ दित्तियां आका दी खातर अपने बच्चे छड़ दिते आका दी खातर अपने रिश्तेदारां नूं छड़ दिता इंज क्यों ना आखा अम्मार ते खुबैब दियां वेखो कुर्बानियां अम्मार ते खुबैब दियां वेखो कुर्बानियां तीन युद्धों वारियां ने जिन्हां ने जवानियां और राजी इन्ना उत्ते रब रहमान हो गए जन्नतां दे इन्हां लई ऐलान हो गए ओ मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम दे सहाबा यारो मेरे नबी दे इल्म अंदर कि ए ओही काफर ने जिन्ना काफरां ने मेरे बिलाल नूं तपदियां रेतां ते लिटांदे रहे ने ए ओही काफर ने जेड़े मेरे बिलाल दी लत नाल रस्सी बन के मेरे बिलाल दी लत नाल रस्सी बन के ते मेरे बिलाल नूं मक्के दियां बसारां दी अंदर रगड़दे रहे ने ते खिचदे रहे ने ए ओही काफर ने जिन्ना मेरे खुबैब नूं सूली चाड़ दिता है लेकिन मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ना इतने रहम दिल हो गए इतना मेरे नबी दा हौसला है अपना अल्लाह दे नबी ने उन्हां दियां कमियां नूं दरगुजर फरमा छड़िया क्योंकि अल्लाह खुद ऐलान करके कह रहे ने फाबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंता लहुम वलौ कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बी लनफ़ज़्ज़ू मिन हौलिका यारो जिदों अल्लाह ने कह दिता ते मेरे महबूब ने अमल करके दिखा दिता है
تے تیرے میرے ایمان دا تقاضا کی ہے یارا گھر دی اندر بھائی آپس دی اندر جھگڑ جاننا چاہیدا ہے بھائی دے درمیان اپنی اندر نرمی پیدا کر لینی چاہیے پنڈ دی سطح تے ویکھ لے یار معاملات برادری چ بن جاندے نے شریکیاں دی اندر بن جاندے نے رشتہ داری اندر مسائل بگڑ جاندے نے لڑائیاں جھگڑے ہو جاندے نے لیکن اللہ والے کیڑے نے نبی پاک نال سچیاں یاریاں کنا لوکاں دیاں نے او جیتا بھائی نال معاملہ بن گیا بیٹے تے ماں پیاں نال مسئلہ بن گیا اور اپنے رشتہ داراں دے درمیان معاملات بن گئے نے تے میرے کلمہ پڑھن والے مسلمان ویرو اپنی اندر حوصلہ پیدا کردا ہے اپنی اندر برداشت پیدا کردا ہے اپنی اندر حوصلہ جرأت تے بجڑا برداشت نو پیدا کردا ہے او بندہ جڑا رحمان والا ہے ایسے لوگ نے جنہ دے بارے قرآن جڑا دعائیاں دے رہا تے اعلان کر کے کہہ رہا ہے وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا میرے نبی دی سنت عمل کردہ ہے جماعت کوئی بھی ہے لیکن اللہ دی ذات نو ترجیح دیندہ ہے اپنے رحمان نو راضی کردہ ہے علم اندارے اللہ نے منو قوت بھی عطا کیتی ہے اللہ نے منو زبان بھی عطا کیتی ہے اسے زبان دے نال میں اپنے بھائی نو گال بھی دے سکنا اسے زبان دے نال اپنے بھائی نو برا بھی کہہ سکنا وا میں اللہ نے جڑی قوت عطا کیتی ہے اٹ نال اٹ بھی وجا سکنا وا لیکن وہ کم نہیں کرنا کیونکہ میں رحمان دے قریب ہونا چاہنا وا میرا تعلق اپنے مالک حقیقی دے نال ہے میرا تعلق اپنے خالق دے نال ہے تے مینوں اس چیز دی اجازت نہ رب دا قرآن دیندا ہے نہ نبی پاک دا فرمان دیندا ہے تے کیوں نہ کما کہ مذہب دنیا دے اندر ہزاراں بنے نے وچ دعوی آندے سب گنے تو گنے نے ہویا بہت مشکل لبنا مذہب سچا ہے ہر کوئی اپنے اپنے دعوے تے پکا مذہب سچا لبنے تے لامے نہ جاؤ قرآن و سنت نو اپنی منزل بناؤ کیوں نبی دے صحابہ نہ نبی نہ شافی قرآن و سنت سی پاس نانو کافی تے تابی سارے مالکی نہ حملی نبی دی حدیث اونا نے سی سملی اسے گالتے ہی رولا سنی آجے اے ولی اللہ دے سارے اے ولی اللہ دے سارے ہوئے نے چنگے قرآن و سنت دے یارو رنگ ویچنے رنگے یار جیڑا اور یار جس انسان تے قرآن تے حدیث دا رنگ چڑھ جائے جیڑا دی عزت احترام نہیں کردہ اس ولی دی انہیں قبر اندر جا کے لتری کھانے نے دنیا چہ رسوا ہونے قبر اندر جا کے لتر کھانے نے تائیں تے میں کہہ رہی ہیں اسے گل دے روح لے اے ولی اللہ دے سارے ہوئے نے چنگے قرآن و سنت دے یارو رنگ وچنے رنگے تے اگر پہ جائے وچ تو ہاٹے لڑائی تے جھگڑا نہ دے وہ انو کوئی طولا تے رگڑا قرآن و سنت دے وال اس نو لٹاؤ ملے جو فیصلہ اتے گل مکاؤ
क्योंकि अल्लाह दे वली जेड़े हुंदे ने रहमान नू अल्लाह जानदा राधी करदे ने ज़माना रुसदा ते रुस जाए लेकिन अल्लाह दे वली अपने मालक नू नाराज नहीं जे करदे। हज़रात मोहतरम मैं जड़ी बात अर्ज करना चाहना मेरे नबी कौन ने जिन्ना दसिया कि दर गुजर अपने आप नू अपने अंदर हौसला पैदा करना चाहिए, कोई गल बात हो जाए ओनू बर्दाश्त करना चाहिए है, घर अंदर मामला बन जाए मियाँ बीबी दे दरमियान मामला बन जाए, अज दे दौर अंदर बंदे नू गुस्सा चढ़ जाए इको मजलिस 50-50 10 बूढ़ी नू तलाक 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 तलाक। फिर जो हफ्ता गुजरदा है ना बच्चे ने छोटे छोटे बच्चे आंदे ने अबू जी ले आओ नाश्ता, अबू जी स्कूल जाना है वर्दी मेरी धुपी नहीं हुन वर्दी किन्ने धोनी है। फिर बंदा सोचदा गुस्सा लै गया ना, फिर बंदा कहंदा यार मैं की कर बैठा वां ओ यार सानू नौजवानां नू गुस्सा आउंदा ते गुस्से च तलाक ही ज़बान तो निकलदी है, फिर उदों होश ठिकाने आउंदी है जदों बंदे दा गुस्सा उतर जांदा है उदों बंदा सोचदा है, फिर बंदा नसदा उलमा नाल राबता करदा है यार कोई तीसरा रास्ता निकलदा ते दस देवो मेरी सुलह हो जाए। पहले ही बंदा बर्दाश्त कर लवे या लड़ाइयां ते झगड़े हो ही जाया करदे ने। मेरे उमरे फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्हां दे कोल एक बंदा आया हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा दरवाजा खड़काया, मेरे उमर ने आवाज सुनी बाहर आए, अगो बंदा चुप आ फरमांदे ने आया किवें आया, कहने लगा फिर चुप, फरमाया दस किस मकसद लिए आया, दरवाजा खड़काया ही। माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। साडी जमात दे शेर अहलुल हदीस हज़रत मौलाना अब्दुर रऊफ़ यदानी साहब भी माशाअल्लाह तशरीफ़ ले आए ने। मैं हुण अपनी बात नूं बस ना ख़त्म करां ताकि उस्ताद मोहतरम दा खिताब है बाद अंदर यदानी साहब दा ते हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दरवाज़ा जदों उन्हां दा खड़किया बाहर आए वो गल जरा ध्यान ना सुनिया जी, अक्सर लोग आंदे ने जी मेरे अगे बीवी बोले क्यों, फरमाया हाँ दरवाजा खड़काया ही की वजह, अगो चुपे। फिर मेरे उमर फरमांदे ने दसो ते सही दरवाजा क्यों खड़काया ही, आंदा मैं एक दिल अंदर शिकायत लैके आया सा, जड़ी शिकायत लैके आया वो मैनू तुहाडे घर भी नजर आ रही है। की मामला है, आंदा मेरी जेड़ी घर वाली है मेरे नाल बड़ा लड़दी है, मेरे नाल बड़ा झगड़दी है, ते मैं आखिया चलो मैं अमीरुल मोमिनीन दे घर जाना वा, उन्हां नूं पुछना इहदा कोई हल दस देवो लड़ाई किवें मुकेगी, ते इत्थे आया तुहाडी बीवी तुहाडे नाल पई लड़दी है, मैं परेशान हो गया वा, तुसी हल की दसना है। आप फरमांदे ने हाँ गल कीती आ मैं तेनू जवाब देना वा, वेखो हौसला मेरे उमर दा, वेखो बर्दाश्त मेरे मेरे उमर दी। आप फरमांदे ने यार मेरी बीवी जिवें मेरे सीने अंदर दिल है इहदे सीने दी अंदर भी दिल है, मैनू गुस्सा आउंदा है मेरी घर वाली नू भी गुस्सा आउंदा है, जिवें इनू पहला शादी तो पहला इनू गुस्सा आउंदा सी, अपने भैन भाइयां नाल लड़दी सी, अपने मापियां नाल लड़ के अपने दिल दा उबाल करके ते गुस्सा हल्का कर लैंदी सी। अल्लाहु अकबर, उन्हें मेरी खातर अपने भैन भाइयां नू छड्ड आई है, अपने मापियां नू छड्ड आई है, जदों इनू गुस्सा आउंदा है ए दो चार कर लैंदी है, मैं सुन लेना, मैनू
ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਐ ਸੁਣ ਲੈਂਦੀ ਏ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਵਾ ਸਾਡਾ ਸੋਹਣਾ ਘਰ ਪਿਆ ਵਸਦਾ ਏ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਉਮਰ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਉਮਰ ਦਾ ਓ ਯਾਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕਰੀਬ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਰੀਬ करके एक गल ही मका देवा यार सारी दुनिया जानदी है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दुआ करो ओ पिंड वालियो तुहाडी गल मैं नहीं करदा दुआ करो अल्लाह सानू मौलवियां नू इस इमाम साहब दी इस गल ते अमल करने वाला बना दवे अल्लाह दी कसम इनू साथियां ने इस चीज तो रोकिया नहीं ते मेरा दिल सी मैं भी कोई इस तरह दा काम करदा अल्लाह अकबर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बयान करदे ने इंज ना उन्हां दे कोल एक बंदा इंज वेख के उन्होंने गालां कढ़न लग पिया है आप खामोशी नाल सुनते रहे ने खामोशी नाल सुनते रहे ने ओ मेरे कलमा पढ़न वाले मुसलमान वीरा आ वेख ले इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नो यार अल्लाह दी कसम यही गल मैं उदों कीती सी कि अल्लाह दा वली जेड़ा लाहौर लेटिया है उन्हां दा मिशन मेरे अली उल मुर्तजा वाला है ओही अकीदा साडा है कि लग गए मैं ते बड़े अदब नाल आखिया ओ जिन्ना दा नाम अली मेरे अली दी तरह है उन्हां दा अकीदा भी मेरे अली दी तरह है अज भी मैं प्यार नाल मोहब्बत नाल पिया कहना वा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह अकबर गौर करे आजे बंदा उन्होंने गालां दे रहा है इमाम साहब तो दरस की मिले आए जे कोई गाल दवे ते गाल दा जवाब गाल नाल देना ते फिर अल्लाह दी रहमत नाल इमाम पाक नूं भी असां ही मन्निया असी ही मन्निया क्योंकि साडी तरबियत ही ऐसी हुई है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जदों इंज गालां सुनियां ने अपने घर चले जांदे ने अपने हाथ अंदर नाचंद अशरफियां लईयां ने इंज थैली अंदर बंद कीतियां ने जेड़े बंदे ने गालां कढ़ियां ने ओदा जाके दरवाजा खड़काया है बाहर निकलिया ते कहंदे ने मेरी तरफों इनाम तेनू दे रहा वा मेरी तरफों तोहफा कबूल करना आंदा इमाम साहब जी गल समझ अंदर नहीं आई मैं गालां दित्तियां ने बदले अंदर तुसी मैनू पैसे दे रहे हो बदले अंदर तुसी मैनू इनाम दे रहे हो बदले अंदर तुसी मैनू तोहफे दे रहे हो ओए अल्लाह जानदा मेरा भी अज दिल सी कोई तोहफा दे के जांदा लेकिन साथियां ने रोकिया कोई गल नहीं खैर है लेकिन मेरे इमाम ने केड़ी गल आखी है इमाम अबू हनीफा ने की आखिया आंदे ने यार तू मैनू गालां दित्तियां ने तेरे गालां देन दे नाल अल्लाह ने मेरे अमाल नामे अंदर नेकियां दर्ज कर दित्तियां ने क्योंकि मैं तेनू जवाब नहीं दिता अल्लाह ने तेरे बदले दी अंदर तेरियां गालां दे इवज अंदर मेरे अमाल नामे अंदर नेकियां दर्ज कीतियां ने शायद नेकी मैं करदा जां ना करदा जेड़ियां नेकियां रब ने तेरियां गालां दी वसादत नाल मैनू दित्तियां ने ओदी खुशी अंदर मैं तेनू पैसे देन वास्ते आया वा जिन्ना कुरान पढ़िया उन्ना दे ही हाल है वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दी औ नौवा इदा खातबहुमुल जाहिलूना कालू सलामा आओ मैं आखिरी गल करां ते गल हजरत अली बिन हुसैन हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो उन्हां दा बेटा है अल्लाह अकबर इंज एक लौंडी है एक लौंडी खादमा उन्हां नु वुजू करा रही है हाथ अंदर जेड़ा बर्तन है मिट्टी दा बर्तन है इंज जमीन ते गिरिया ते टुट जांदा है पानी दियां छिट्टां जे कपड़ियां ते पै गईयां ने उन्हें जदों इंज वेखिया उस खादमा ने कि हजरत अली बिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो गुस्से दी अंदर आ रहे ने चेहरे दी अंदर तब्दीली आ रही है ते फौरन पड़ती है वल कादिमीन अल गईज़ वल कादिमीन अल गईज़ अल्लाह करे सानू मौलवियों नू एक कुरान दी आयत याद हो जाए इहदा तर्जमा भी पढ़ लईए वल कादिमीन अल गईज़ जेड़े अल्लाह वाले हुंदे ने ओ गुस्से नू पी जांदे ने अल्लाह वाले गुस्से नू पी जांदे ने ते
حضرت علی بن حسین آندے نے میں غصہ کیتا ہی کوئی نہیں. وہ کہتے تسی بھی دلیر بنو سا, کوئی بندہ گال دوے, کوئی بندہ پریشان کرے, اگوں محبت نہ لاکھو یار میں غصہ کیتا ہی کوئی نہیں, برداشت پیدا کرو تے صحیح, حوصلہ اپنے اندر لے کے آؤ تے صحیح نا. آمدے نے میں غصہ کیتا ہی کوئی نہیں, تے انہیں سوچیا گل بن گئی ہے, تے نال آندی ہے کتے پھر نہ مینوں چھڑکن نقصان دی وجہ تو آکھ دیے والقادمین الغیظ والعافین عن الناس. اللہ والے جڑے ہوندے نے معاف کر دیندے نے تے مسکرا کے آندے نے میں تینوں معاف بھی کر دیتا ہے, آج جڑا نقصان ہویا میں معاف کر دیتا ہے. اللہ اکبر. تے پھر انہیں آکھیا جڑے اللہ والے ہوندے نے واللہ یحب المحسنین, جڑے اللہ والے ہوندے نے اللہ اکبر انہیں کینوں پسند کر دینے. تے فرمایا جا میں تینوں آزاد فرما دیتا ہے, اے جے رحمان والے, اے جے رحمان دے قریبون والے, اے جی اللہ دیاں حدود اللہ دا خیال کرن والے, رب دے قرآن دا خیال کرن والے. تے یارو میں گل موقدی کہاں لگا وا, میرے کلمہ پڑھ والے مسلمان ویرو, بند کمرے اندر گل نہیں کر رہا, سب ویڈیو پڑھ رہی ہے, سپیکر چل رہی ہے, سر عام میں گل کر رہا جڑی میں پہلا تقریر کر کے گیا وا. اور پورے پنڈ والیو ذرا توجہ نہ سنیا جے, میں اللہ دے کولو دعا کرنا, یا اللہ میں مبالغے دی شکل اندر احباب دے سامنے التجا کر کے جا رہا, اپنا فیصلہ اپنے خالق تے سٹ کے جا رہا. یا اللہ جے کسے مولوی نو میں گال کٹی ہووے, اللہ جے میں کسے اللہ دے ولی دی رب دے ولیاں دے حوالے دے نال جڑی بات عرض کرنا چاہنا, غور کرے آجے, توجہ کرے آجے. اللہ میں تیرے گھر اندر بہ کے تیری اگے التجا کرنا وا, اگر میں تیرے ولیاں دی گستاخی کیتی ہووے, چاہے ولی لاہور میں لیٹی ہے او دی گستاخی کیتی ہوئے, بغداد اندر اللہ تے جڑا ولی لیٹی ہے او دی گستاخی کیتی ہوئے, پورے پاکستان دی اندر جس بھی جگہ تی اللہ تیرا ولی کوئی لیٹی ہے, اگر تیرے ولی دی میں گستاخی کیتی ہوئے, زبان تو بہتا الفاظ بولے ہون, اللہ میں تیتھو دعا کرنا میرا بیڑا گرک کر دئی, میرا ستیہ ناس کر دئی, اللہ منو عبرتہ نشانہ بنا دئی. اللہ جے میں کیتی بلا وجہ جے کوئی کہہ رہی ہے میں فیصلہ تیرے تے سٹنا, اگر میں غلط ہاں منو تباہ کر دئی, بیڑا گرک کر دئی, ستیہ ناس کر دئی. اللہ جے میں نہیں گستاخی کیتی بلا وجہ کیا گیا ہے, میں فیصلہ تیرے تے سٹنا, جو تیری مرضی معاشرے دی اندر ایسا معاملہ وعدے کر دئی, زمانہ من جائے ولیاں دا گستاخ کون ہے, ولیاں دی عزت کرنے والا کون ہے. اللہ تو دعا ہے اللہ عمل دی توفیق